वीज़ा अप्लाई करने से पहले एक सवाल जो कि बहुत ज़रूरी है आपसे, क्या आप बाहर पैसा कमाना चाहते हैं या अपनी पूरी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं? बाहर जाना हर किसी का सपना होता है, हर कोई बाहर जाना चाहता है, लेकिन हर वीज़ा ज़िंदगी नहीं बदलता। अगर आपका बाहर जाने का प्लान है, तो पहले ये समझ लें, वीज़ा मिलना सक्सेस नहीं, सिर्फ स्टार्ट है। आप घर वालों की ज़िंदगी बनाने के लिए बाहर जाना चाहते हैं। क्या आपने सोचा है कि 10 साल के बाद आपके पास पैसा होगा या सिर्फ थकन होगी? आज मैं इन सारी चीज़ों पर बात करूँगा, एक रियल स्टोरी सुनाऊँगा आपको। 2 दोस्त आज से 16 साल पहले लेबर वीज़े पर सऊदी अरब गए। दोनों का सेम वीज़ा, सेम काम, लेकिन एक दोस्त के पास कोई स्किल्स नहीं थी, कोई माइंड ग्रोथ नहीं थी। 10-15 साल के बाद भी वो आज उसी कंपनी में एक सीनियर लेबर की जॉब कर रहा है। जबकि दूसरे बंदे के पास स्किल्स थी, क्रिएटिव माइंड था, अपॉर्चुनिटीज़ को समझने की सलाहियत थी। वो ओवरटाइम के साथ अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करता रहा। वहाँ की अरेबिक ज़ुबान सीखना शुरू कर दिया। उसने वहाँ की मैनेजमेंट को समझना शुरू कर दिया। उसने वहाँ के सिस्टम को सीखना शुरू कर दिया। उसने उसी कंपनी के कंप्यूटर वर्क को सीखना शुरू कर दिया। वो सारा दिन बहुत मुश्किल काम करता था। लेबर का काम बहुत मुश्किल था। पत्थर उठाने, बेलचा चलाना और बहुत सारे मुश्किल काम। जब वो थक के वापस आता था, तो उसके पास आराम करने के लिए टाइम नहीं था, क्योंकि उसकी मंज़िल बहुत दूर थी। वो वापस आके अपने स्किल्स पर टाइम देता, वो सीखने पर टाइम देता और वो प्लान करता। क्योंकि वो ये जानता था कि वीज़ा लाइफ़ चेंज नहीं करता। स्किल्स, माइंडसेट और प्लानिंग लाइफ़ चेंज करती है। 2 लोग एक ही मुल्क में एक ही टाइप के वीज़े पर 15 साल बाद, एक लेबर रहा और दूसरा लेबर से मैनेजर बना, फिर वो अपनी कंपनी का ओनर बन गया। फ़र्क वीज़े का नहीं था, फ़र्क माइंडसेट का था। दोनों का स्टार्टअप सेम था, दोनों पाकिस्तान से सऊदी अरब गए। लेबर वीज़े पर दोनों के पास सपने थे, घर बनाना, फैमिली को सपोर्ट करना, बच्चों को उनके फ्यूचर्स को सिक्योर करना। पहला बंदा रुक गया, उसने सिर्फ ड्यूटी की। जो काम मिला वही करता रहा। इम्प्रूवमेंट नहीं की, लैंग्वेज नहीं सीखी, कंप्यूटर इम्प्रूवमेंट, मशीन, स्किल्स, उसने टाइम नहीं दिया। शायद उसका टारगेट वो सैलरी थी, जो वो हर महीने कमाता और घर भेज देता और वो खर्च हो जाती। दूसरा इस ड्यूटी के बाद अपने कई घंटे लर्निंग पर लगाता, ज़ुबान सीखता, कंप्यूटर सीखता, उनके सिस्टम को सीखता। उसका कोई फ्रेंड नहीं था वहाँ पे, कोई दोस्त नहीं था। उसकी दोस्ती, उसकी फ्रेंडशिप कंप्यूटर के साथ थी, गूगल के साथ थी। सीखने पर उसकी तवज्जो थी। वो सीखता रहा और इम्प्रूव करता गया खुद को, और कंपनी उसको बेहतर से बेहतर अपॉर्च्युनिटीज़ दिखाती रही। उसकी मेहनत के मुताबिक वो उस कंपनी में सुपरवाइज़र बना, मैनेजर बना, वो उस कंपनी का मंदूब बना, जिसे डेलीगेशन ऑफ़िसर कहते हैं, जो कि पूरी कंपनी का एक मंदूब होता है, जो गवर्नमेंट ऑफ़िस में बैठता है। कंपनी ने उसे गाड़ी दी, उसे इज़्ज़त दी, उसे पैसा भी दिया। लेकिन वो वहाँ पर भी नहीं रुका, क्योंकि उसकी मंज़िल बहुत आगे थी। उसे कुछ इससे बड़ा करना था। वो समझ चुका था कि मुझे जॉब नहीं करनी, मैं जॉब के लिए नहीं बना। जो ये कंपनी कर सकती है, वो ये सब सीख चुका था। अब वक़्त आ गया था कि वो फ़ैसला लेता। उसने फ़ैसला लिया और उस जॉब को छोड़ दिया। फिर उसने
اپنی کمپنی بنائی. سب سے پہلے وہ پاکستان آیا اور اس نے پاکستان میں کمپنی بنائی. پاکستان میں اس نے بہت محنت کی اور اس کمپنی کو اپنے شہر کا، اپنے صوبے کا بہترین بزنس بنا دیا، ایک برانڈ بنا دیا. پھر وہ وہاں سے اس کمپنی کے نام کو لے کر یو اے چلا گیا. پھر اس نے وہاں پر جا کے کمپنی بنائی. پھر ایک کمپنی سے 2 کمپنی اور وہ پھر گروپ آف کمپنیز اس نے بنائی. وہ ایک سکسیسفل بزنس مین بن چکا تھا. یو اے میں اس کے پاس اپنے فلیٹس تھے، گاڑیاں تھیں، آفس تھا، بہت ساری کمپنیز تھیں. اور پہلے والا آج بھی اسی کمپنی میں ایک سینئر لیبر کے طور پر کام کر رہا ہے. مکان تو 16 سال میں لیبر نے بھی بنا لیا تھا، بچے تو اس نے بھی پڑھا لیے تھے، لیکن اس نے بہت کچھ کھو دیا. اپنی زندگی اس نے اس لیبر کے کام میں گزار دی. وہ آج بھی 2 سال بعد 2 مہینے کے لیے پاکستان آتا ہے، لیکن دوسرا دوست جو کہ بزنس مین ہے وہ ہر مہینے پاکستان آتا ہے. وہ ہر 15 دن بعد پاکستان آتا ہے. جب چاہتا ہے بچوں کو لے جاتا ہے اور دنیا کی سیر کرتا ہے. وہ پیسہ بھی کماتا ہے، بچوں کے ساتھ ٹائم بھی سپینڈ کرتا ہے. اس نے وہ سب کچھ حاصل کیا جو اس کا خواب تھا. لیکن یہ تب کامیاب ہوا جب اس نے سیکھنے کے پروسیس کو کبھی نہیں چھوڑا. آج ضرورت ہے تو ہمیں اپنے بچوں کو سکلز سکھانے کی ضرورت ہے. باہر بھیجنے سے پہلے ہمیں ایک لمحے کے لیے رکنا ہوگا، رک کر سوچنا ہوگا کہ ہم نے بچوں کو کیا سکھایا ہے. ہمیں بچوں کو ہنر سکھانا ہے، ہمیں بچوں کو بزنس سکھانا ہے، ہمیں بچوں کو اپرچونٹیز کو سمجھنا سکھانا ہے، تاکہ جب وہ باہر جائیں تو اپنی زندگی کو بدل سکیں. لیبر کے ویزے پر جا کر زندگی لیبر کے کام کو نہ دے دیں. زندگی ایک دفعہ ملی ہے، اسے ویسٹ نہ کریں. بہترین پلاننگ کے ساتھ باہر جائیں. اور مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے بچوں سے زیادہ بچوں کے آس پاس کا جو انوائرمنٹ ہے، جو اس کے بزرگ ہوتے ہیں، ان کی بہت بڑی مسٹیک ہے. انہوں نے کبھی توجہ ہی نہیں دی اس بات پہ کہ ان بچوں کو ہم نے کیا سکھانا ہے اور کیا ضروری ہے. ویزا صرف دروازہ کھولتا ہے، اس دروازے کے بعد زندگی آپ کی سکلز، مائنڈ سیٹ اور پلاننگ بناتی ہے. ہماری کمپنی صرف ویزا نہیں لگاتی، ہماری کمپنی آپ کو گائیڈ کرتی ہے. آپ کے ڈاکومنٹس کو دیکھنے کے بعد آپ کو بہترین راستہ دکھاتی ہے. اگر ضروری ہو تو ہم گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ رک جائیں کچھ ٹائم کے لیے اور پلان کریں اپنی لائف کے اس سفر کو بہترین بنانے کے لیے. کچھ سکلز سیکھ لیں. ہم گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کو باہر جانے کے لیے کیا سکلز چاہیے، کیا چیزیں آپ کو سیکھنی چاہیے جس سے آپ کی لائف بدل سکے. آئی گیٹ ویزا صرف ویزا لگانے کی یا ویزا گائیڈ کرنے کی کمپنی نہیں ہے، ویزا پروسیسنگ کمپنی نہیں ہے. یہ آپ کی لائف کو بہتر بنانے کی پلاننگ آپ کو دیتی ہے. ویزا اپلائی کرنے سے پہلے اپنی اسکل، ڈاکومنٹس اور پلان اسٹرانگ کریں. ٹریول اور ویزا گائیڈ کے لیے آئی گیٹ ویزا کو فالو کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ بہترین انفارمیشن شیئر کرتے رہیں تو اس چینل کو فالو کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہم آپ کے لیے بہترین ویڈیوز بنا سکیں، آپ کو گائیڈ کر سکیں، آپ کو سمجھا سکیں، آپ کو ایسی چیزیں بتا سکیں جن کو سیکھ کر اگر آپ باہر جائیں تو آپ اپنی خاندان کی، اپنی فیملی کی، اپنے بچوں کی لائف کو چینج کر سکیں. آپ بہترین
اور کامیاب انسان بن سکیں. انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. خدا حافظ.